अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं इस वक्त ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि चंद दिनों से मेरा एक बहुत पुराना क्लिप जो है वो दोबारा वायरल हो रहा है और उसके वायरल होते ही बहुत सारे फितना परस्त और मुफत्तिन लोगों ने जो है वो सोशल मीडिया पर हंगामा सा बर्पा कर दिया है। मैंने कहा मैं उस वीडियो पर थोड़ी सी जो है वो अपनी कुछ राय जाहिर करूं। सबसे पहले ये ऑडियो जो है जो वायरल हुई थी 2-2.5 साल पहले तकरीबन, नासिर फिरदौस उर्फ सुन्नी टाइगर नाम के एक शख्स हैं, उनके साथ मेरी जो है वो एक कॉल रिकॉर्डिंग हुई थी और उन्होंने जो कॉल रिकॉर्डिंग की है बिल्कुल मेरी इजाजत से की है। मुझे पहले उन्होंने पूछा है और फिर जो है फोन करके दौरान भी मुझे उन्होंने दोबारा पूछा कि मैं इसको वायरल कर सकता हूं कि नहीं। बिल्कुल बाज़ाब्ता वो मेरी इजाजत से हुई। हाँ, अगला मसला है कि उन्होंने टाइटल में कुछ गलती की, थोड़ी सी टाइटल में उन्होंने एक गलती की है कि उन्होंने मेरे नाम के साथ मौलाना और कासमी लगाए, मौलाना दिलावर कासमी, जिसकी वजह से कुछ फिरका परस्त किस्म के लोग, फितना परस्त किस्म के लोगों को जो है वो उनको ज्यादा ही कुछ जो है वो होने लगा और उनके पेट में ज्यादा ही मरोड़ होने लगा कि भाई ये तो शायद जो है वो हमारे कुछ वो छीन के ले रहा है। लिहाजा मैंने फौरन उसी वक्त 2-2.5 साल पहले की बात है, मैंने उसी वक्त जो है वो सुबह, जब मुझे साथी ने सुबह ये रात 11 बजे, रमजानुल मुबारक था उन दिनों में, रात 11 बजे के करीब ये तरावी पढ़ने के बाद ये वीडियो जो है वो ये ऑडियो रिकॉर्ड हुई और फिर उन्होंने सुबह डाली। जब सुबह उन्होंने ये डाली तो सोशल मीडिया पर आते ही, यहाँ शाम को ही डाल दी थी, मुझे ये पता नहीं, अलबत्ता सुबह मुझे साथी एक ने भेजा, कहा ये इस तरह से। मैंने फौरन जो है वो नासिर फिरदौस भाई जो उर्फ सुन्नी टाइगर, उनको फौरन से मैंने ये बताया कि आपने गलती की है, आपने जो है मौलाना दिलावर कासमी लिखा है। हालांकि मैं जम्मू से आगे गया ही नहीं हूं, मुझे दारुल देवबंद का कोई पता नहीं है वो कहाँ है क्या है, ना मैं देवबंद के अंदर कभी गया हूं, ना मैं वहां से फारिग हूं। मैंने देवबंदी मदारस में भी पढ़ा है और सलफी मदारस में भी पढ़ा है। बहरहाल उन्होंने फौरन वहीं से माजरत कर ली कि मुझसे गलती होगी, तो वो मसला हो गया। बहरहाल अब मैं उस, बहुत सारे लोग सिर्फ टाइटल देखकर, उन्होंने जो टाइटल दिया, उन्होंने टाइटल में लिखा कि जो है इन्होंने जो है वो देवबंदियत छोड़ दी और ये अहले सुन्नत में शामिल हो गए हैं। बहरहाल अहले सुन्नत देवबंदी भी आते हैं मेरे नजदीक। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह बरेलियों को भी अहले सुन्नत में समझता हूँ, हक समझता हूँ, और देवबंदियों को भी हक समझता हूँ और सलफी हजरात को भी हक समझता हूँ। तमाम अहले सुन्नत वल जमात में आते हैं और ज्यादा ताल्लुक मेरा क्योंकि तबलीगी जमात के साथ रहता है और तबलीगी जमात के साथ मैंने कभी ये नहीं कहा कि मैं तबलीगी जमात के किसी एक जो है वो धड़े को मानता हूं। काम में अगरचे मरकज के साथ ज्यादा करता हूं। मिसाल मैंने 2021 में चिल्ला लगाया तो मरकज के साथ लगाया, जरूरी नहीं है कि भाई उस वक्त मेरे यहाँ जो जमात आती है वो मरकज से ज्यादा आती है। काम ज्यादा उनका है तो हमें उनके साथ उठना बैठना पहले से ही था और अब भी है। तो हजरत जी मौलाना साद साहब दामद बरकतुहुल आलिया के साथ मेरा तो कोई जो वो जाती जमीन का झगड़ा तो नहीं है नहीं कि मैं उनके साथ जो वो, मुझे काम के साथ वास्ता है और ये काम हजरत जी का है ही नहीं। मौलाना साद साहब का काम नहीं है तबलीग का काम, ये तो अंबिया का काम। हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर जो है वो तमाम अंबिया जितने प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आए, तमाम का यही काम था। बहरहाल अब मैं उस जो ऑडियो उस वक्त जो लीक हुई थी, आज जो दोबारा वायरल हुई है जिस पर फितना लोग उठा रहे हैं, उसके बारे में, उसमें सबसे पहले मैंने ये बात कही है कि आज अक्सर लोग हर मकतबा फिक्र, चाहे वो खुद को सलफी कहें, खुद को हनफी कहें, खुद को बरेलवी कहें, देवबंदी कहें, जो भी कहें, हर एक खुद को ही हक समझने की कोशिश करता है और दूसरे को बातिल समझता है। ये सबसे बड़ा इस वक्त हमारा अलमिया है। इस वक्त हम दूसरे को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं है। फौरन जो है वो कभी मुझे सादियानी कहकर पुकारा जाता है, कभी मिर्जाई कहकर पुकारा जाता है, कभी कहते तू जो है वो मिर्जा, उसका जो है अली जो है वो
محمد علی مرزا اس کا فالوور ہے، پتہ نہیں وہ ہے تو ہمارے کشمیر کا علی مرزا ہے، تو بڑے کیا کیا لوگ فتوے دیتے ہیں، مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بہرحال ہمارا یہ المیہ ہے کہ ہم اس وقت صرف خود کو ہی حق سمجھتے ہیں، دوسرے کو باطل، یہ ہمارا حال ہو چکا ہے۔ اور بار اس وقت بھی میں نے کہا، اب بھی کہتا ہوں، یہ ہے، یہی سب سے بڑا المیہ ہے اس امت کا۔ اس وقت جو ہے وہ تفرقہ بازی فتنوں میں امت پڑی ہوئی ہے، اپنے خولوں میں بند ہے، مقید ہے، باہر نکلنا نہیں چاہ رہی۔ مطالعہ اگر مطالعہ کوئی کرنا چاہے، کوشش کرے تو یکدم سے اس کو تھوڑا سا انسان اپنے ذہن کو وسیع کرنے کی کوشش کرے۔ مثال، اگر میں دیوبندی ہوں تو بس میں تھانوی صاحب کی تفسیر پڑھوں، میں مولانا احمد رضا خان صاحب کی رحمۃ اللہ ان کی تفسیر نہ پڑھوں، میں ڈاکٹر اسرار صاحب کی نہ پڑھوں، میں مولانا مودودی علیہ رحمہ کی تفسیر نہ پڑھوں۔ کیوں؟ اگر میں وہ پڑھنی شروع کر دی اور میں نے کبھی بیان کے اندر کبھی ان کا نام لے لیا، او یہ تو آج فلاں ہو گیا، یہ تو گمراہ ہو گیا، یہ تو وہاں ہے ہی نہیں، لہذا ہمیشہ یہ ہو چکا کہ بس ایک فرقے کے اندر بند رکھا گیا ہے لوگوں کو، کتنا تحقیق کچھ پتہ ہی نہیں ہے لوگوں کو، آج صرف اپنے فرقے کو حق سمجھتے ہیں۔ دوسری بات اس میں نے یہ کہی ہے کہ دیوبند، میں نے کہا ناصر فردوس بھائی کو کہ یہاں میرا پہلے موقف تھا 2014 تک تو میں بڑے مناظرے کرتا تھا لوگوں کے ساتھ، کیوں؟ کیونکہ یہی جو جب انسان ایک ہی مکتب فکر کی کتابیں پڑھتا ہے، اس میں انسان خود ہی، اس وقت میرا بھی ذہن تھا کہ بس میں ہی حق پر ہوں، دیوبندی لوگ ہی حق پر ہے، باقی سارے باطل ہیں۔ تو میں کتابیں پڑھتا تھا اور نتیجہ پہلے سامنے ہوتا تھا، میں کتابیں پھر بھی میں نے تحقیق کی بھی، وہ کون سی تحقیق؟ پہلے نتیجہ سامنے ہے، پھر کون سی تحقیق ہوئی؟ تحقیق کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان تمام مکتب فکر کو سائڈ رکھ کر پھر مطالعہ کرنا شروع کر دے اس مسئلے کے بارے میں، فلاں جماعت کیا کہتی، فلاں کیا، پھر دیکھے کہ کس کا مسئلہ قرآن حدیث کے زیادہ مطابق آتا ہے، نزدیک آتا ہے۔ تو یہ تھا۔ بہرحال میں نے دیکھا کہ کتابوں کے اندر، دیوبندی کتابوں کے اندر موقف، ہر مسئلے کا موقف کچھ اور ہے اور باہر کچھ اور ہے۔ میں اس وقت آپ کے سامنے لوں، دیوبندی مدارس اس وقت جو ہے وہ کتابوں کے اندر اور تقریروں کے اندر یہ کہتے ہیں کہ جی یہ چوتھا، یہ 40واں، یہ میت کے پیچھے ایثار ثواب کے لیے جو اجتماعی قرآن خوانی، یہ سب بدعت ہے، حرام ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے، یہ خانہ سب کچھ غلط ہے، مگر خود جاتے ہیں چندے کے لیے۔ اگر خود نہ جائیں کہتے چندہ بند ہو جائے گا، خود جاتے ہیں، قول و فعل میں تضاد خود ہے، اور پھر فتنہ پرست لوگ پھر دوسروں کو کہتے ہیں، فتویٰ دوسروں کو، گمراہی کا فتویٰ دوسروں کو لگاتے ہیں، خود اپنے گریبان کے اندر نہیں جھانکتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ دیوبندی مدارس کے اندر پڑھنے والا بچہ جو ہے وہ انہی زکوٰۃ کے پیسوں سے پلتا ہے، انہی سے پلتا ہے، پھر ادھر سے نکلنے کے بعد فتوے دوسروں کو لگاتے ہیں چھوٹے چھوٹے، جی فلاں سادیانی ہو گیا، فلاں قادیانی ہو گیا، فلاں مرزائی ہو گیا، فلاں بریلوی ہو گیا، فلانی غیر مقلد بن گیا۔ یہ کیا ہے؟ سب هو سماکم المسلمین، اللہ نے ہمارا نام مسلمان رکھا ہے، دیوبندی بریلوی نام نہیں رکھا ہے۔ یہ تو اپنی ذاتی شناخت تھی تمہاری، ہاں میں فلاں مدرسے سے پڑھ کر آیا ہوں۔ اب اس مدرسے دنیا میں ہم آئے تھے، دعوت کا کام تھا، اسلام کا پرچار کرنا، اسلام کی دعوت لوگوں کو دینا۔ اس مدرسے کی، جس مدرسے میں تم پڑھ کر آئے ہو تو اس مدرسے کا تم پرچار کرتے ہو، بس وہی، یہ کون سا مسئلہ ہو گیا؟ کوئی دیوبندی مدرسے پڑھ کر آئے، بس وہ دیوبند کو حق سمجھتا ہے۔